मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को सीखें। तो अजीज़ बहन भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। यही आपकी हमारे लिए खूबसूरत फेवर और आपका हमारे लिए प्यार है। तो आए हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से आज हमारा मजमून है मुर्दा काम। कलाम अक़दस में से अबरानियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त और उसका 6 बाब और उसकी पहली आयत को कलाम अक़दस में से तिलावत करेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, पास आओ मसीह की तालीम की इब्तदाई बातें छोड़कर कमाल की तरफ कदम बढ़ाएं और मुर्दा कामों से तौबा करने और खुदा पर ईमान लाने की खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। अजीज़ बहन भाइयों, बाइबल मुकद्दस का खुदा हमें सिखाता है और खुदा रूहुल कुद्दस के वसीला से अपने बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल के ज़रिया से लिखवाता है और बयान आता है कि आओ हम मसीह की तालीम की बुनियादी बातों को छोड़कर और कमाल की तरफ बढ़ें। बुनियादी क्योंकि कलाम हमें सिखाता है अब तुम दूध पीते बच्चे नहीं हो बल्कि अब तुम्हें ठोस और मजबूत खुराक की ज़रूरत है। तो इसलिए रसूल कहता है बुनियादी बातों को छोड़कर कमाल की तरफ बढ़ें। याद रखें, जब कोई शख्स तौबा करता है वो अपने उन तमाम घिनौने कामों से, उन तमाम बुत परस्ती से, ज़नाकारी से और शहवत परस्ती से और बेशर्मी से और बेहूदगी से वो बाज आकर तौबा करता है और वो इस बात का इकरार करता है कि मैं आइंदा ऐसे काम नहीं करूँगा। और फिर उसकी वो तौबा होती है क्योंकि वो पहले अपने वो तमाम पहले कामों को छोड़कर खुदावंद के हजूर रास्ते के साथ चलने की प्लानिंग कर लेता है। और अगर हम रसूलों के अमाल और उसका 14 बाब को कलाम अक़दस में से सीखे तो कलाम हमें सिखाता है मुकद्दस पौलुस रसूल और मुकद्दस बरनबास लास्त्रा और दरबे में मनादी करने के लिए गए और जब खुदा का बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल मनादी कर रहे थे तो उस मनादी के दौरान एक शख्स बैठा हुआ था जो जन्म का लंगड़ा था। और कलाम बयान करता है जब वो बड़े गौर से खुदा के कलाम को सुन रहा था तो मुकद्दस पौलुस रसूल ने ये जाना कि इसमें ईमान शफा लेने की कुव्वत है। तो खुदा के बंदा ने बड़े ईमान के साथ उसको बुलाया और कहा मैं तुझे यीशु नाम से हील करता हूँ। और वो कलाम बयान करता है उसी वक्त वो लंगड़ा सेहतयाब हो गया और चलना फिरना शुरू कर दिया और उसका तमाम लंगड़ापन ख़त्म हो गया, वो शफा याब हो गया। तो इसी दौरानिया में वहाँ के लोगों ने अपने देवताओं के नाम से पौलुस रसूल को और बरनबास को अपने देवताओं के नाम से पुकारा और कहा हमारे दरमियान हमारे देवते उतर आए हैं। वहाँ बड़े मंदिर का जो पुजारी था उसने जब देखा कि इन शख्सों के वसीला से ये काम हुए हैं तो उसने एक बैल लिया और फूलों के हार लिए और फाटक पर ले गया और जाकर मुकद्दस पौलुस रसूल और बरनबास के नाम से कुर्बानी चढ़ाने लगा। और बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि जब मुकद्दस पौलुस रसूल को और बरनबास को इस बात का इल्म हुआ तो वो भीड़ में जाकर अपने कपड़े फाड़ने लगे और ज़ोर से लोगों को पकार कर कहने लगे कि तुम किन बातों की तरफ आ गए हो। जब मुकद्दस पौलुस रसूल और मुकद्दस बरनबास को इस बात का इल्म हुआ तो वो लोगों में चले गए और जाकर अपने कपड़े फाड़े और लोगों को चलाकर कहने लगे कि तुम किन बातन ख्यालों में पड़ गए हो, हम भी तो तुम्हारी तरह के इंसान हैं और तुम क्यों ऐसे घिनौने काम करते हो। हम तो
اس لیے یہاں پہ آئے ہیں تاکہ تم زندہ خدا کے بارے میں جانو، جس نے آسمان اور زمین کو بنایا اور جس نے ہمیں ہر چیز کھانے کو دی، اور اس نے اپنے کلام کے لیے ہمیں تیار کیا تاکہ اس کے کلام کی خوشخبری آپ تک پہنچائے۔ اور جب انہوں نے کہا کہ ان مردہ کاموں سے باز آؤ، بت پرستی سے باز آؤ، ان گنونے کاموں سے باز آؤ، تو اور انہوں نے مقدس پولس کو سنسار کیا اور مردہ سمجھ کر اسے شہر سے باہر نکال دیا۔ اب ہم اسے کتنا گنونا یا برا کام کہیں گے کہ لوگوں نے ان کی پوجا کرنی شروع کر دی اور انہوں نے یہ بتایا کہ زندہ خدا ہی حمد و ثنا اور ستائش کے لائق ہے، جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، اور ہم اسی کی خوشخبری تمہیں سناتے ہیں۔ اور مقدس پولس رسول کا افسیوں کے نام لکھا گیا خط اور اس کا 5 باب اور اس کی 3، 4 اور 5 آیت کو میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ کلام اقدس میں لکھا ہے، اور جیسا کہ مقدسوں کو مناسب ہے تم میں حرام کاری اور کسی طرح کی ناپاکی یا لالچ کا ذکر تک نہ ہو، اور نہ بے شرمی اور بیہودہ گوئی اور ٹھٹھے بازی کا، کیونکہ یہ لائق نہیں، بلکہ برعکس اس کے شکر گزاری ہو، کیونکہ تم یہ خوب جانتے ہو کہ کسی حرام کار یا ناپاک یا لالچی یا بت پرست کے برابر ہے مسیح اور خدا کی بادشاہی میں کچھ میراث نہیں۔ اب مقدس پولس رسول ان باتوں کو تمام لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اپنی ہر قسم کی ناپاکی کو اپنے سے دور کرو، کیونکہ یہ مردہ کاموں میں شامل ہے، اور ہر قسم کا لالچ۔ ہم سارے کاموں کو پوری دیانتداری کے ساتھ کرتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کا علم تک نہیں ہوتا کہ ہم لالچ کس حد تک کر رہے ہیں۔ اور پھر پولس رسول کہتا ہے بے شرمی یعنی کہ بیہودہ باتیں، اور یہ تمام بیہودہ باتیں اور ٹھٹھے بازی، ان تمام کو اپنے سے دور کر دو، کیونکہ یہ سارے مردہ کام ہے، اور تمام مردہ کام جو لوگوں کے اندر ہے، ایسے لوگوں کی خدا کی بادشاہی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور خدا کے کلام اقدس میں لکھا ہے، جتنوں نے اسے قبول کیا خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ جب ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم باپ کی آسمانی تمام میراث کے حقدار ہیں۔ اور جب ہم میں یہ گنونے کام ہوں گے، جب ہم میں لالچ ہوگا، اور جب ہم میں ناپاکی ہوگی، جب ہم میں بیہودہ پن ہوگا، جب ہم میں بے شرمی ہوگی، اور جب ہم میں زناکاری ہوگی، ان تمام صورتوں میں خدا ہمیں آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ اور اس لیے لازم ہے کہ ہم اپنے تمام مردہ کاموں سے باز آ کر خدا یسوع مسیح کے حضور آئیں، کیونکہ کلام خدا میں لکھا ہے جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے اسی طرح تم بھی پاک بنو۔ تو ہمیں خدا کے معیار کے مطابق پاک ہونے کی ضرورت ہے، اور ہم میں جتنے بھی مردہ کام ہیں ان تمام کو ہمیں اپنے اندر سے ترک کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے اور خدا کے فردوس میں داخل ہو۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ اگر آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت ملی ہے تو لازمی دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ جڑیں اور ہم دلجوئی کے ساتھ خدا کے کلام کو آپ کے سامنے بیان کرتے رہیں۔ God bless you all.